Then it is also important that we make a dua that Allah make our affairs easy. Listen to the dua in Surah Taha. Rabbi shrah li sadri. Oh Allah, grant me clarity of my chest, Ya Allah. Open up my chest for me. Make me confident, Ya Allah. Assalamu alaikum students. The topic we are going to discuss today is transpiration. So, transpiration is the process by which a plant loses water from its leaves into the surrounding water. Okay, transpiration एक process है जिसकी वजह से प्लांट्स एयर में वाटर जो है उसको लूज करते हैं, मतलब प्लांट्स के अंदर जो वाटर होता है वो उसको बाहर निकालते हैं एयर में. ठीक है, तो इस प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसपायरेशन. एक सिंपल वे में आपको बता दूं कि ट्रांसपायरेशन आप किस तरह ऑब्जर्व करेंगे कि किसी दिन एक छोटा सा प्लांट एक हर्ब ले ले और उसको एक शॉपर में बंद कर ले. ठीक है, यहाँ से वाटर वेपर्स के फॉर्म में निकलता है. तो जब आप उसके अराउंड शॉपर बिल्कुल नॉट लगा देते हो उसको, तो जो वाटर इस लीफ से निकलता है ना, वो उस शॉपर या प्लास्टिक बैग के सरफेस पर वो वाज़िह नज़र आने लग जाता है. तब आपको पता चलता है कि ये प्लांट जो है ये वाटर को लॉस भी करता है. तो वाटर बेसिकली एवापोरेट कहाँ से होता है? ये सेल्स से होता है. ठीक है, और ये सेल्स मौजूद कहाँ पर होते हैं? ये होते हैं लीव्स में. ठीक है, उन्हीं लीव्स के अंदर ये प्रेजेंट होते हैं और उन्हीं लीव्स से ये फिर बाहर निकल आते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल ये लीफ का इंटरनल स्ट्रक्चर है. ठीक है, अगर लीफ को आप काट लें बीच में तो आपको लीफ कुछ इस तरह नज़र आएगा, इस तरह. ये लीफ के अंदर वाली सेल्स हैं, ये जो लेंथी नज़र आ रहे हैं ना आपको, एलोंगेटेड, जिससे ये एरोज निकल रहे हैं. एरोज जिसके अंदर इंटर हो रहे हैं, जिससे निकल रहे हैं वो है जाइलम की टिश्यूज़. तो इन सेल्स में जो ड्रॉप्स आपको नज़र आ रही है ये वाटर है. इन्हीं सेल्स से वाटर निकलता है. ठीक है, और वो फिर आता है कहाँ? ये जो ये वाला एरिया नज़र आता है, ये गार्ड सेल जिस पर लिखा हुआ ये होल, इसी होल के ज़रिए ये फिर कहाँ आते हैं? ये बाहर निकलते हैं. तो इन होल्स को कहते हैं क्या चीज़? इन होल्स को कहते हैं स्टोमेटा. और स्टोमेटा आपके पास आता है, नज़र आता है जस्ट लाइक दिस. ये आपके पास स्टोमेटा है. तो स्टोमेटा आपके पास मेनली कहाँ पर होते हैं? ये लीफ के लोअर साइड पर होते हैं. ठीक है, एक तो लीफ का शाइनी सरफेस होता है, वो अपर सरफेस होता है, उस पर भी फाउंड होते हैं लेकिन उस पर ज़्यादा नहीं होती. ज़्यादातर ये लीफ के अंडर सरफेस पर पाई जाती है, जो उसका लोअर सरफेस है. ठीक है, अब ट्रांसपायरेशन जो है ये बेसिकली कंट्रोल होता है कौन से? इन्हीं सेल से, स्टोमेटा के. तो इस होल को कंट्रोल करने के लिए भी टू सेल्स है ये, इसको कहा जाता है कर्व्ड गार्ड सेल्स. ये गार्ड सेल जो है ये आपके पास सॉसेजेस के फॉर्म में होता है. सॉसेज आप जानते हैं ना, जो खाने वाली चीज़ होती है, इसको हॉट डॉग भी कहते हैं. ठीक है, तो इसी के शेप में, या इसको हम कहते हैं कि ये बीन के शेप में प्रेजेंट होते हैं. तो जब ये सेल्स जो है ये ओपन होते हैं तब क्या होता है? स्टोमेटा खुल जाता है और उससे पानी निकल आता है. और जब ये सेल्स इसी तरह बंद हो जाते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट हो जाते हैं ये सेल्स, तब क्या होता है कि स्टोमेटा बंद हो जाता है और वाटर से ट्रांसपायरेशन नहीं होती. अच्छा, अब इसके इफ़ेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं. ठीक है, कि वो कौन से इफ़ेक्ट्स हैं जिससे ट्रांसपायरेशन की स्पीड बढ़ जाती है या कम होती है. तो टेम्परेचर आपके पास सबसे पहले आता है जब इन्वायरमेंट का टेम्परेचर ज़्यादा होगा या गर्मियाँ होगी. गर्मी में टेम्परेचर ज़्यादा होता है ना, तो ट्रांसपायरेशन बहुत इंक्रीज़ होता है. ठीक है, इसका एग्जांपल बिल्कुल वैसे ही है, जैसे जैसे आप हीट बढ़ाते जाते हैं वाटर अपना बॉइलिंग उसी स्पीड से स्टार्ट करता है. तो जब बॉइलिंग होती है तो क्या होता है कि वेपर्स निकलते हैं. तो टेम्परेचर का बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है वाटर के निकलने में, उसको एवापोरेट करने में. ठीक है, और यहाँ ट्रांसपायरेशन भी एवापोरेशन की तरह ही एक प्रोसेस है, ये लीफ से होती है. तो जैसे ही टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है तो एवापोरेशन स्पीड अप होती है. दूसरा है विंड. अगर विंड ज़्यादा होगा तो जो एयर में वाटर वेपर्स होंगी ये एयर उनको अपने साथ उड़ा कर ले जाएंगी. तो जब एयर उनको साथ अपने साथ उड़ा कर ले जाएंगी तो फिर वो
وہاں پر کنسنٹریشن کم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، ایئر میں، اور پلانٹ کے اندر کنسنٹریشن زیادہ ہوگی، تو ایز اے ریزلٹ ڈیفیوژن والا پروسیس ہوگا پیسیو ٹرانسپورٹ کا، واٹر ہائر کنسنٹریشن سے جانے کی کوشش کرے گا لوور میں، اور پھر ٹرانسپائریشن جو ہے وہ اسپیڈ اپ ہوگی۔ تھرڈ جو ہے وہ ہیومیڈیٹی ہے۔ اگر ڈرائی ایئر ہے نا، ایئر بالکل ڈرائی ہے، اس میں واٹر ویپرز پریزنٹ نہیں ہے، تب کیا ہوگا؟ ٹرانسپائریشن اسپیڈ اپ ہوگا۔ اب ٹائم آف ڈے ہے، تو پلانٹس میں سٹومیٹا اوپن ہوتے ہیں صرف ڈے ٹائم میں، نائٹ ٹائم میں سٹومیٹا بند ہوتے ہیں، سٹومیٹاز نہیں سٹومیٹا، اوکے، نائٹ ٹائمز میں کیا ہوتے ہیں؟ یہ بند ہوتے ہیں۔ تو ٹرانسپائریشن دن کے وقت زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ مینلی یہ ہوتی کون سی سیل سے ہے؟ انہی سٹومیٹا کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اچھا، آپ جانتے ہیں ٹرانسپائریشن کی اسٹریم کے بارے میں؟ تو اسٹریم جو ہے یہ ایک نالی کو کہتے ہیں، ایک چینل جو مسلسل چل رہا ہو اور اس میں بریکنگ نہ آتی ہو، ٹھیک ہے؟ تو پلانٹ جو ہے وہ مسلسل ٹرانسپائریشن کی وجہ سے واٹر لاس کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک گیپ بھی آتا ہے نا ادھر، فار ایگزامپل اگر یہ زائلم کا، یہ جو ریڈ آپ کو نظر آئے، یہ زائلم کا اسٹریم ہے، اس سے واٹر انٹر ہوتا ہے میزوفیل سیلز میں، اور انہی میزوفیل سیل سے جاتا ہوا یہ اسٹروما سے باہر نکل آتا ہے، ایز یو سی ہیئر، اوکے؟ تو یہاں سے جب باہر آتا ہے تو یہاں پر پھر واٹر کی کنسنٹریشن، وہاں یہاں پر واٹر کیا ہو جاتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس واٹر کو مکمل کرنے کے لیے یہ والا واٹر نہیں، یہ والا واٹر آگے آتا ہے، لیکن یہاں پر بریکنگ نہیں ہوتی، مطلب سپیسز نہیں بنتی۔ اس کی ایگزامپل بالکل ایسی ہی ہے جس طرح آپ جب جوس پیتے ہیں نا، تو جب آپ ایک سپ لیتے ہیں، تو ایک سپ لے کر پھر آپ کو ویٹ نہیں کرنا پڑتا کہ دوسرا سپ جو ہے وہ ایبزارب ہو کے آئے گا، اور یہ بس آپ ڈائریکٹلی جو ہے وہ سپ پیتے رہتے اور جوس جو ہے وہ اس اسٹرا میں آتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح کا ایگزامپل بالکل زائلم کا ہے، کہ مطلب یہ مسلسل واٹر اسی طرح روٹ سے لیتا ہے، ایک چینل کے فارم میں، ایک اسٹریم کے فارم میں۔ اگر ایک نالی کی ایک جگہ سے آپ واٹر لیتے ہیں تو وہ واٹر وہاں پر بریک نہیں ہو جاتا کہ دوسرا واٹر ادھر آ جائے اور پھر ایک جگہ جو ہے وہ خالی رہ جائے، وہ بالکل ایک چینل کی طرح جو ہے وہ بہتا رہتا ہے، مطلب کہ وہاں پر کوئی بھی بریکنگ نہیں آتی واٹر کی۔ اسی طرح یہ واٹر جو ہے یہ ایز اے پیکٹ آف جوس جو ہے یہ سرو کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب کہ جوس کے پیکٹ کی طرح جو اس کا ڈبہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اسی کی طرح سرو کرتا ہے۔ اور جو یہ زائلم ہے یہ روٹ ہیئر سے لے کر سارے پلانٹ میں پھیلے ہوئے ہوتے ہیں، تو جب یہ ٹرانسپائریشن اس سے ہوتی ہے تو بالکل ڈائریکٹلی یہ واٹر اسی طرح جاتا ہے جس طرح ایک اسٹرا میں جوس جو ہے وہ فلو کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب روٹس جو ہے اس میں یہ روٹ ہیئرس، اگر آپ ایک پلانٹ کو نکالیں نا تو اس میں یہ روٹس آپ کو نظر آتے، پھر اس سے ہیئری اسٹرکچرز نکلتے ہیں، تو یہ ہیئری اسٹرکچرز کیا کرتے ہیں؟ یہ تن ہوتے ہیں، تو یہ جلدی جلدی واٹر ایبزارب کرتے ہیں، تو جو واٹر کی ایبزارپشن ہوتی ہے وہ اسی کی وجہ سے ہوتی ہے، اور ایک کمپلیٹ چینل جو ہے وہ آپ کے پاس بن جاتا ہے پھر اس کا، ٹھیک ہے؟ تو یہی ایک چینل جس کی وجہ سے یہ واٹر روٹ سے لے کر لیوز تک ٹریول کرتا رہتا ہے وداؤٹ اینی بریکیج، تو اسی کو کہا جاتا ہے کیا؟ اس کو کہتے ہیں ٹرانسپائریشن اسٹریم۔ وہ اسٹریم جو ٹرانسپائریشن کی وجہ سے بنی ہوئی ہو، وہ نالی جو ٹرانسپائریشن کی وجہ سے فلو کرتی رہتی ہو ہمیشہ، ٹھیک ہے؟ مطلب ایک پونڈ کی شکل میں وہ کڑی نہیں ہوتی واٹر، وہ اسی طرح ایک اسٹریم کی شکل میں موو کرتا رہتے ہیں وہ واٹر، ٹھیک ہے؟ اب ٹرانسپائریشن گروئنگ سیزن میں جو ہے یہ لیو زیادہ ٹرانسپائریشن کرتے ہیں، ایک اوک ٹری جو ہے وہ 15,000 لیٹر جو ہے پر ایئر ایواپوریٹ کرتی ہے، اوکے؟